अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू उर्दू नॉवल स्टोरी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप लोगों को मेरी स्टोरी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका। प्यार की अनोखी कहानी एपिसोड नंबर 9। जबकि यहाँ से कुछ दूर इस यूनिवर्सिटी में आओ तो वो इस वक्त एक प्रोफेसर के टेबल पर होंठों पर मुस्कुराहट लिए बैठा था, जबकि सामने बैठा 40-42 साल का प्रोफेसर बेहद संजीदा दुख रहा था। देखें मिस्टर हादी, हम ये नहीं कर सकते। 4 साल पुरानी स्टूडेंट का रिकॉर्ड निकालकर किसी अनजान को देना जुर्म है। वो इसे पिछले 10 मिनट से बस यही बात समझा रहा था, जो कि हादी साहब समझने के मूड में नहीं थे। लेकिन आप ये जुर्म पहले कर चुके हैं, थोड़ा झुकते हुए राजदारी से कहा, जिस पर प्रोफेसर के तासुरात मज़ीद बिगड़ गए थे। और मुझे इस गलती का अब भरपूर एहसास है, इसलिए मैं अब ऐसा कुछ नहीं करना चाहता। अब आप यहाँ से जा सकते हैं, वरना मुझे आपके इरादे बताने पड़ेंगे। धमकी, वो भी हादी को। नॉट गुड। अरे आपने तो मेरे दिल की बात कर दी। मैं यही तो चाहता हूँ कि आप सबको मेरे इरादे बताएं। वो चह कर बोला तो प्रोफेसर ने इसे हैरान होकर देखा। ये पागल तो नहीं है? अब ऐसे मत देखें मुझे। जाहिर है आपके साथ एक जेल में बैठकर चक्की पीसने की शर्फ हासिल हो जाए तो और क्या चाहिए मुझे अपनी ज़िंदगी में। वो तो खुशी से झूम उठा था। एक्सक्यूज़ मी। प्रोफेसर बेचारा अब भी कुछ ना समझा। उफ़ो, कितने मासूम हैं आप। अच्छा सुने ज़रा, इसने कहते हुए साथ ही मोबाइल पे एक रिकॉर्डिंग चलाई थी। वो पिछली बार होने वाली प्रोफेसर और हादी की डील थी। पैसे के बदले इलाफ का एड्रेस। प्रोफेसर ने इसके हाथ से मोबाइल लेना चाहा, मगर वो फ़ौरन पीछे कर चुका था। अरे अरे प्रोफेसर साहब, नहीं पीसनी मेरे साथ चक्की तो जल्दी से काम करें, ना कि इस ऐसे गुस्से से बात को और बढ़ाएं। एक आंख दबाते हुए इसने कहा, मुझे 10 मिनट दो। और इसी के साथ प्रोफेसर ने ये दूसरी गलती करने पर मजबूर हो गया, जबकि हादी साहब अपने इंटेलिजेंस पर खुद ही दिल को खुशबाशी से देखने लगा। अगर अब हमदानी इंटीरियर्स में वापस आए तो इलाफ अंदर दाखिल हुई। वक्त के साथ आहिस्ता थे इसके कदम। ये हामिर हमदानी से इसकी पहली मुलाकात जो थी। शी इज़ मिस इलाफ, हमारी डिज़ाइनर, एंड इलाफ ही इज़ आमिर हमदानी, CEO ऑफ दिस कंपनी। अरहम ने दोनों का तारुफ करवाया था, जिस पर इलाफ ने मुस्कुरा कर इन्हें सलाम किया। क्या बुरी खबर है? शरोस ने डरते हुए पूछा। वो कल होने वाली बात सोशल मीडिया पर फैल चुकी है, इसने कहते साथ अपने मोबाइल इनकी जानिब बढ़ाया, जिसे अरहम ने फ़ौरन थामा। हमदानी इंटीरियर के इंटरनेट से डिज़ाइनर कॉपी होने से बुरी खबर फैल चुकी थी और सब इस पर रिमार्क्स दे रहे थे, जो कि बहुत ही बुरे थे। शहरोज ने आमिर हमदानी की जानिब देखा, जिनके चेहरे के तासुरात अब मज़ीद सख्त हुए। अपनी कड़ी नज़रों से उन्होंने शहरोज की जानिब देखा और शहरोज को इनकी नज़रों में ही गोलियां लग रही थी। तुमने अपनी कंपनी का नाम ख़राब कर दिया शहरोज। मेरी उम्र भर की मेहनत ज़ाया कर दी तुमने। मेरी ही गलती है कि मैं तुम्हारे हाथों अपनी कंपनी दी। दूर हो जाओ मेरी नज़रों से, जाओ। आमिर हमदानी ने धाड़ पर। इलाफ भी अपनी जगह पे सहम गई थी, जबकि शहरोज घबराने लगा। डैड, मुझे एक मौका तो दे, मैं ठीक कर दूंगा। क्या ठीक कर दोगे तुम? जो लाखों का नुकसान हुआ है, तुम्हें क्या पता तुम इसे भर सकते हो? मेरी कंपनी का नाम जो तुमने ख़राब किया है, क्या तुम इसे ठीक कर सकते हो? क्या कर सकते हो तुम शहरोज? हाँ? वो एक बार फिर इस पर बरसने लगे। डैड, मैं बस तुमने जो किया इसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी। वो कहते साथ अपनी चेयर की जानिब आगे बढ़ा। अंदाज ही बता रहा था कि अब कोई हुक्मनामा जारी करने वाला है। आज से मैं अपनी कंपनी को खुद संभालूंगा, जैसे पहले संभालता था। और तुम अब मेरे सेक्रेटरी के तौर पर काम करोगे। जो इनके फैसले पर जहां शहरोज ने सर पर धमाका हुआ था, वहीं अरहम और इलाफ एक दूसरे की जानिब देखना शुरू हो गए। निगाहों में हैरानगी थी। ये आप क्या कह रहे हैं डैड? मैं और सेक्रेटरी? शहरोज तो मानो जैसे सदमे में ही चला गया, जबकि इलाफ और अरहम ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। मतलब अब बॉस का सेक्रेटरी बन जाना भी एक मजाक ही था ना? अगर तुम्हें एतराज़ है तो तुम इस कंपनी से जा सकते हो।
कभी वापस ना आना, लेकिन अगर तुम्हें यहाँ रहना है तो सिर्फ एक ही पोजीशन मिल सकती है तुम्हें, अटल लहजे में कहते हुए उन्होंने अपने सामने रखी फाइल उठाई, इशारा इसके साथ किया। ओके डैड, जैसा आप कहें। और इसी के साथ वो ऑफिस से बाहर निकला, जबकि आमिर हमदानी की नज़र में एक सामने खड़ी लड़की पर पड़ी थी जो कि इन्हें ही देख रही थी, डरी डरी। मुझे आपका डिज़ाइन अरहम ने दिखाया था मिस इलाफ, आप एक अच्छी डिज़ाइनर हैं। मुझे यकीन है कि आप सब ने होने वाली हमारी कंपनी को छोड़ने का फ़ैसला नहीं करेंगी। ये कुर्सी से टेक लगाए उन्होंने कहा, जबकि इलाफ ने सुकून का सांस लिया। चलो अरहम का कोई तो फ़ायदा हुआ, वो सोच कर ही मुस्कुराई। आपके साथ काम करके मुझे भी बहुत खुशी होगी सर, और फिर इन हालात में मैं अपनी कंपनी को कैसे छोड़ सकती हूँ जब इसकी ज़्यादा ज़रूरत है। कोई कुछ भी कहे, मगर हम जानते हैं हमने कुछ गलत नहीं किया। इलाफ ने बात पर अरहम साथ आमिर हमदानी की होंठ भी मुस्कुराए थे। इन्हें ये लड़की अच्छी लगी थी। थैंक्स मिस इलाफ, आपके साथ काम करके मुझे अच्छा लगेगा। और इसी के साथ वो मुस्कुराती ऑफिस से बाहर निकली, जबकि अब अरहम आमिर हमदानी के सामने बैठा था, चेहरे में संजीदगी लिए हुए। मालूम करो कि इन सब के पीछे कौन है अरहम, ये बहुत ज़रूरी है। आमिर हमदानी के कहने पर इसने सर हिलाया। सोच अब इसी की जानिब थी, जबकि यहाँ से कुछ दूर 7 तारीख के ऑफिस की जानिब आओ तो वो अपनी कुर्सी पर बैठी गहरी सोच में गुम था, शायद आज होने वाले वाक़ये की जानिब। मगर अब इससे वो लेकर परेशान नहीं था, क्योंकि सारा ने इसका सारा मसला हल कर दिया था। ये इसलिए भी सरप्राइजिंग था जब इसने सुना और बताया इसके पास एक डिज़ाइन है जो कि इसने एहतियाती तौर पर अपने किसी जानने वाले से बनवाया है, और वो अब वही डिज़ाइन लेकर आने वाला था। इस बात का तो साथ को यकीन था कि सारा को अगर डिज़ाइन पसंद है तो यकीनन वो इसे भी पसंद होगा। मगर सोच अब तक सोच में हैरान थी कि कैसे सारा का बनाया हुआ डिज़ाइन इस बुरे वक्त में काम आ रहा है। मगर इलाफ क्या वाकई ही इस डिज़ाइन की कॉपी किया था? अगर वाकई ही इसने ये किया है तो वो फिर इतनी परेशान क्यों हो गई थी? क्यों इसके चेहरे पर कोई खौफ नहीं, कोई गिल्ट नहीं था? आखिर क्यों अब मुझे ऐसा लगता है कि वो ऐसा नहीं कर सकती, जबकि वो उसे जानता भी नहीं था। लैपटॉप पर आने वाले नोटिफिकेशन ने इसे सोचों से बाहर निकाला। इसने सीधे होकर देखा, सारा की मेल भेजी हुई थी। यकीनन यही डिज़ाइन था। इसने मेल ओपन करके देखा और वो हैरान रह गया। ये ग्राफ बिल्कुल परफेक्ट था, इतना खूबसूरत डिज़ाइन और इतना परफेक्ट, यकीनन ये किसी माहिर डिज़ाइनर का ही काम था। इसी के साथ इसकी नज़रों ने डिज़ाइनर का नाम ढूंढना चाहा, मगर वो मिल ना सका। मगर ये क्या, EH? सारा ने बताया था कि डिज़ाइन अपने नाम के अल्फ़ाबेट के नाम के साथ ग्राफ डिज़ाइनिंग करता हुआ, मगर ये अल्फ़ाबेट EH। इसने दोबारा दोहराया, EH, जैसे कुछ याद करने की कोशिश कर रहा हो, जैसे ये कोड अल्फ़ाबेट इसने पहले भी कहीं देखे हों। मगर कहाँ? ये आप क्या कर रहे हैं आमिर, जो आप अभी तक ऑफिस से घर नहीं आए? शैला हमदानी की आवाज़ पर खामोशी से सोफ़े पर बैठे आंखें मूंदे थे। आराम कर रहा हूँ, पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया। अपने बेटे का फ्यूचर ख़राब करके आप सुकून कर रहे हैं? शैला हमदानी इस वक्त वाकई ही बहुत गुस्से में थी। फ्यूचर इसने अपना खुद ख़राब किया है, और अगर इसके अलावा कोई इसका ज़िम्मेदार है तो वो सिर्फ तुम हो। आंखें खोले इसकी जानिब देखा। मैंने क्या किया है इसका फ्यूचर ख़राब? इन्हें हैरत हुई। हाँ, तुम्हारे लाड और तरबियत की कमी ने ही आज इसे इस मुकाम पर पहुंचाया है, जहाँ तक ना कोई अच्छा इंसान बन सका है और ना ही कामयाब। इन्हें मज़ीद गुस्सा आने लगा था तो शहरोज़ ने इनकी कंपनी का नाम डबो दिया, और अब वो इसी बात को कह रही थी, मेरे बेटे ने आखिर ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है कि आप एक अच्छा इंसान नहीं समझते? अपना हमेशा जानने वाला सवाल दोहराया। यही तो मसला है शैला, आज तक तुम्हें इसके गुनाह ही नज़र नहीं आए। न जाने वो कौन सी माएँ होती हैं जो बच्चों की चाल चलन से ही इन्हें जान जाती हैं। अफसोस से कहते हुए वो तेज़ी से ऊपर अपने कमरे की जानिब बढ़े, जबकि शैला हमदानी अब गुस्से से पलटी। मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। आमिर हमदानी ने अटल लहजे से इनकी तरफ कदम रोक दिए थे। ये तुम क्या कह रहे हो शहरोज़? इन्हें अब शहरोज़ पर गुस्सा आ रहा था। आखिर इसी की वजह से तो इन्हें इतना सब सुनना पड़ा था। अब अगर यूनिवर्सिटी की जानिब आओ तो प्रोफेसर ने एक लिफाफा लेकर इसे अपने सामने फेंका था। अरे प्रोफेसर साहब, आराम से, इसी तरह किसी को फेंक कर चीज़ें देना बैड मैनर्स होते हैं। शरारती मुस्कुराहट के साथ कहते हुए वो प्रोफेसर
کو مزید چڑھا رہا تھا۔ یہ لفافہ اٹھاؤ اور نکلو یہاں سے، آئندہ میرے پاس مت آنا، غصے سے کہتے ہوئے وہ اپنی کرسی پر بیٹھے، جبکہ ہادی اب لفافہ اٹھا کر کھڑا ہوا۔ یقین مانو میرا بھی دل نہیں چاہتا آنے کا، مگر کیا کروں، آپ کی قسمت کا کنیکشن ہے شاید، کھینچا چلا آتا ہوں۔ اور آنکھ دبا کر پروفیسر سے کہنے لگا، اور پروفیسر کو وہیں ہی آنکھ نکل گئی۔ کیا کیا کرنا پڑتا ہے مجھے تمہارے لیے ارحم، خود سے کہتے وہ اپنی گاڑی میں آ کر بیٹھا، مگر گاڑی سٹارٹ کرنے سے پہلے اس لفافے کو کھول کر دیکھا، اندر کا ایک ایڈریس جو ایک تصویر تھی۔ "What a beautiful girl!" اس کے چہرے پر اپنی نگاہوں کا حصار میں لیتے ہوئے اس نے کہا۔ اب لگتا ہے کہ یہ ارحم کا کام نہیں ہو رہا۔ یہ ایک معنی خیز مسکراہٹ ہونٹوں پر سجاتے اس نے لفافہ واپس رکھا اور گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ "کم ان!" دروازے پر ہونے والی دستخط نے اسے کہا۔ مینیجر اب ہاتھ میں ایک فائل لیے اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا، جبکہ ارحم نے سنجیدگی سے ان کی جانب دیکھا۔ "سر، یہ وہی ڈیٹیلز ہیں جو آپ نے مانگی تھی۔ مینیجر نے فائل اس کی جانب بڑھائی جسے آپ نے تھاما۔ "ڈیزائن آپ نے اور مس الاف کے علاوہ صرف میرے لیپ ٹاپ میں تھا۔ یہ سکین کرنے سے معلوم ہوا ہے کہ میرے لیپ ٹاپ سے بھی نہ تو کسی نے یہ بھیجا گیا ہے اور نہ ہی اس کی کاپی بنائی گئی ہے، اور ہم میں سے کسی کے بھی آفس میں کوئی نہیں گیا، نہ ہی کوئی مشکوک حرکت ہوئی ہے۔ مینیجر کی بات پر ارحم کے ماتھے پر بل واضح تھے۔ "اگر ڈیزائن کاپی نہیں ہوا، اسے بھیجا نہیں گیا اور کچھ بھی نہیں ہوا تو بتاؤ مجھے مینیجر یہ انٹرنیٹ سے کیسے پہنچ گیا؟ کیا یہاں کوئی جنات ہیں جو کر گئے ہیں، یا یہ قدرت کا ایک حسین اتفاق ہے؟" فائل میز پر پھینکتے ہوئے اس نے کہا۔ مجھے نہیں معلوم سر، لیکن ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ سب کچھ بہت پلاننگ سے کیا گیا ہے، کوئی بھی سراغ چھوڑے بغیر۔ آفس کے باہر ایک ایک ورکر پر نظر رکھو، کسی کی بھی حرکت ہماری آنکھوں سے پختہ نہیں ہونی چاہیے۔ "اوکے باس!" اسی کے ساتھ وہ آفس سے باہر نکلا، جبکہ ارحم اب فائل کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ "ڈیڈ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟" ڈرنک کا خالی گلاس میز پر رکھتے ہوئے اس نے کہا۔ انداز ایسا تھا جیسے مدہوش ہو، اور شاید وہ تھا بھی۔ "تیرے ڈیڈ تو شروع سے ہی تیرے خلاف تھے، اور تو نے انہیں ایک موقع دے دیا." دائیں جانب بیٹھے اس کے دوست نے کہا۔ "ڈرنک وہ بھی کر رہا تھا، مگر اب تک وہ اپنے ہوش و حواس میں تھا۔ میں نے کچھ نہیں کیا تھا، اب میرا کوئی قصور نہیں ہے ان میں۔ پھر بھی انہوں نے مجھے اپنے سینے سے لگا کر دور کر دیا۔ اپنے سینے پر ایک انگلی رکھی۔ "شہروز ہمدانی کو اس کمپنی میں سیکرٹری بنا دیا، مطلب شہروز ہمدانی ایک عام ملازم بن گیا ہے!" گلاس اٹھا کر سامنے دیوار کی جانب زور سے مارتے ہوئے کہا۔ شیشے کے ٹکڑے اب زمین پر بکھر چکے تھے۔ "ارے کیا کر رہے ہو تم؟ خود کو سنبھالو! جو بھی تیرے ڈیڈ کا ہے وہ تیرا ہی تو ہے، کوئی چھین سکتا ہے بھلا تجھ سے یہ سب؟" اس کے کاندھے تھامتے ہوئے کہا۔ "وہ تو خود ہی مجھ سے چھین رہے ہیں، اور سب کچھ ہی چھین لیا۔ اچھا چھوڑو ان باتوں کو، چل کلب چلتے ہیں۔ سنا ہے سونیا لوگوں کا گروپ بھی وہیں جا رہا ہے، آج رات بہت رنگین ہونے والی ہے۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اس نے اٹھایا، وہ بھی مسکراتے ہوئے ساتھ چل دیا تھا۔ جبکہ یہاں سے کچھ دور اس ریسٹورنٹ میں آؤ تو کونے میں موجود میز کے قریب وہ دونوں بیٹھی تھیں، جبکہ ویٹر اب ان کا آرڈر لے رہے تھے۔ "تو کیسا رہا سب؟" ویٹر کے جاتے ہی سارا کی جانب سے سوال ہوا تھا، جس پر وہ مسکرائی تھی۔ "بہت اچھا، باس نے شہروز کو اپنا سیکرٹری بنا دیا ہے۔" "واٹ؟ سیکرٹری؟" وہ حیران ہوئی۔ "یس، سیکرٹری۔" مسکرا کر فرینچ فرائز اٹھا کر منہ میں ڈالے تھے۔ "تم نے تو کمال کر دیا الاف، مگر ان سب کے پیچھے بیچارے میرے بھائی کو بہت ٹینشن ہوئی۔" کاندھے اچکا کر کہا۔ "ہاں، وہ بہت غصے میں آ گئے تھے، اور مجھ سے تو جیسے کچھ زیادہ ہی غصہ تھا انہیں۔ ظاہر ہے ڈیزائن تمام کاپی جو کیا تھا، غصہ بھی تو ان پر ہونا ہی تھا نا انہوں نے۔" بے حد فکری میں کہتے ہوئے اس نے اپنا چیز برگر اٹھایا۔ نہیں پتا کیوں، مگر ایسا لگا جیسے وہ کسی بات پر غصہ تھے۔ اسے اب 7 تاریخ کی نظریں خود پر یاد آ رہی تھی۔ "تمہارا وہم ہوگا یار، تم کیوں غصہ ہو رہے ہو؟" "ہاں، ہو سکتا ہے۔" کاندھے اچکا کر وہ برگر کی جانب متوجہ ہو چکی تھی۔ جبکہ یہاں سے کچھ دور اس کلب میں آؤ تو اندھیرے میں مختلف رنگوں کو جگمگاتی روشنیوں کے اندر ایک ماحول دلکش بنایا ہوا تھا۔ ڈانس فلور میں لڑکے اور لڑکیاں میوزک ایک ساتھ ہی ایک دوسرے کے ساتھ ڈانس کرنے میں مصروف تھے، اور انہی میں موجود شہروز ہمدانی حدود کے سارے تقاضے توڑ کر اپنے حد کے قریب کھڑی لڑکی دونوں بازو کو تھامے
اب سب سے الگ کر کے کسی کونے کی جانب لے جا رہا تھا جہاں لوگ نہ ہونے کے برابر تھے۔ اندر آ کر ایک کپ کافی ہی پی لو۔ گاڑی رکتے ہی سارا نے اس کو کہا۔ نہیں سارا، تم نہیں جانتی اس وقت کافی لیٹ ہو گئی ہوں، نیند نہیں آتی پھر۔ کافی کے ساتھ مسکرا کر کہتے انکار کیا۔ چلو اوکے اینڈ آگے کے لیے بیسٹ آف لک، تمہیں بھی۔ اور اسی کے ساتھ سارا گاڑی سے باہر نکلی جبکہ الاف اب گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھی۔ ابھی وہ تھوڑی دور ہی گئی تھی کہ اس کے موبائل پر ہونے والی بیل نے اس کی توجہ کھینچی۔ یہ میرے فون کی آواز تو نہیں ہے؟ گاڑی روک کر جانب دیکھا، کسی کا موبائل نیچے گرا تھا۔ اس نے اٹھا کر کسی نمبر سے کال کی۔ یہ تو سارا کا موبائل ہے۔ اف سارا، تم بھی نا، کہتے ساتھ کال ریسیو کی۔ ہیلو، اور الاف، شکر ہے کہ تمہارے پاس موبائل ہے، پلیز مجھے دے دو یار، تم ابھی زیادہ دور نہیں گئی ہوگی۔ سارا نے ریکویسٹ اس کی ایکسیپٹ کر لی اور ایک گہری سانس لی۔ اوکے کمنگ۔ گاڑی اب دوبارہ سارا کے گھر کی جانب مڑی۔ کچھ دیر بعد ہی اس نے گاڑی کے گھر کے سامنے پارک کی اور دروازے کی جانب بڑھی۔ 2 بار نوک کیا اور چوکیدار نے دروازہ کھول دیا۔ سلام الاف باجی، آ جائیں۔ اسے پہچانتے ہی اس نے دروازہ پورا کھولا تاکہ وہ اندر آ جائے۔ نہیں، وہ ابھی جلدی میں ہوں، آپ یہ موبائل سارا کو دے دیجیے گا، وہ میرے پاس بھول گئی تھی۔ موبائل گارڈ کے حوالے کر کے وہ واپس اپنی گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہوئی، یہ جانے بغیر 2 آنکھیں مسلسل اسی کو ہی دیکھ رہی تھی حیرانی سے۔ شہروز کہاں ہے؟ ناشتے کی میز پر بیٹھے عامر حمدانی نے سوال کیا، جس پر شائلہ حمدانی گھبرائی تھی۔ اپنے کمرے میں ہوگا، جوس کا گلاس ہونٹوں سے لگاتے ہوئے کہا۔ اگر کمرے میں ہوتا تو کیا میں یہ سوال تم سے کرتا؟ سنجیدگی سے کہا۔ وہ کل رات سے اپنے دوستوں کے ساتھ ہے، انہی کے گھر ٹھہر گیا ہے۔ تمہارا مطلب ہے وہ عیاش دوستوں کے ساتھ اپنی عیاشی کے لیے جا رہا ہے؟ کیا تم نہیں جانتی کہ رات کو باہر گزارنے کی اجازت نہیں دی میں نے؟ اسے آواز اب اونچی ہو گئی، جس پر ارحم نے جانے کن خیالوں میں گم تھامے ان کے جانب دیکھا۔ وہ بہت پریشان تھا اور آج اس کے ساتھ جو بھی ہوا اس کے بعد وہ خود کو نارمل کرنے کے لیے دوستوں کے ساتھ باہر گیا۔ عامر، میں اس میں برا کیا ہے کیا، یا میں نے اس میں کیا برائی کی ہے؟ شائلہ حمدانی نے ہمت کا مظاہرہ کیا تھا۔ اگر میں اس کے دوستوں سے واقف نہ ہوتا تو شاید میں اس میں کوئی برائی نہ ہوتی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور جہاں تک میرے بیٹے کے فیصلے کی بات ہے تو وہ اسی قابل ہے انکل، آپ پریشان مت ہوں، وہ آ جائے گا۔ ارحم کی بات پر بگڑتے دیکھ کر کہا، یقیناً وہ یہیں آئے گا ارحم، مگر کیا مصیبت ساتھ لائے گا اس کا کوئی اندازہ نہیں مجھے۔ وہ کہہ کر اٹھے اور اپنا کوٹ درست کرتے باہر کی جانب بڑھے، مگر تھوڑا آگے جا کر ہی رکے۔ تم نہیں آ رہے؟ ارحم کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے ایکچولی کچھ کام ہے انکل، اگر آپ مائنڈ نہ کرے تو میں تھوڑا سا لیٹ آؤں گا۔ اوکے۔ اور اسی کے ساتھ وہ باہر کی جانب بڑھے جبکہ ارحم اپنے کمرے میں واپس آیا۔ کل اس کا ہادی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تھا، رات بھی جانے کب وہ واپس آیا اور وہ صبح ہی غائب ہو چکا تھا۔ آخر یہ کیا کر رہا تھا؟ موبائل اٹھا کر اسے کال لگائی اور جانے وہ اب تک کتنی ہی کالز کر چکا تھا، مگر اس کی کال پک کرنے کے لیے وہ موڈ میں نہیں تھا، جبکہ ارحم اب اس کے لیے پریشان ہونے لگا تھا۔ اور اب یہاں سے کچھ دور سارا کے گھر کی جانب آئیں تو وہ جاب پر جانے کے لیے تیار اپنی گاڑی میں بیٹھ کر نکلی تھی۔ ویسے تو ساتھ چاہتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ کام کرے، آخر اس کا ڈیزائن پڑھی تھی، مگر یہ سب اس صرف ساتھ کی خواہش ہی تھی جو وہ کرنے کے لیے کر رہا تھا۔ پاپا کے ساتھ بھائی بھی اس کے پاپا اور بھائی تھے، اس کے لیے ان کی خوشی کے لیے اس گرافک ڈیزائنر میں ڈگری لی، مگر اس کا شوق صرف جاب کرنے کا تھا۔ وہ خود سے جاب کرنا چاہتی تھی اور اچھی بات تھی، مگر ساتھ نے بھی انہیں اس کی خواہش کا احترام کیا اور وہ اب ایک ملٹی انٹرنیشنل کمپنی میں ایز اے گرافک ڈیزائنر میں کام کر رہی تھی اور اس کے ساتھ اسی کی جاب جانے کا ہی موقع ملا۔ گاڑی تیزی سے کمپنی کی جانب لے جانے کے ساتھ ساتھ وہ گانے کو بول کر گا رہی تھی۔ اس کا موڈ آج واقعی بہت اچھا تھا اور یقیناً اگر اسے معلوم ہو جاتا کہ ایک گاڑی مسلسل اس کا پیچھا کر رہی ہے تو اس کا موڈ اچھا نہ رہتا، لیکن وہ گانے میں اتنی گم تھی